नाजरीन ग्रामी, दो सुपर पावर्स आपस में टकरा गईं। चीन ने तबाही मचा दी। अमेरिका के 300 जंगी तैयारे नाकारा हो गए। अमेरिका को तारीख का बदतरीन झटका। इजराइल के भी F-35 लड़ाका तैयारे नाकारा हो गए। वीडियो की तफसीलात में आगे बढ़ने से पहले आपसे छोटी सी गुजारिश है कि हमारी वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक कर दें। नाजरीन ग्रामी, बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ आपके सामने मैं रखने जा रहा हूं कि चीन ने तबाही मचाई हुई है। अमेरिका के 300 जंगी तैयारे नाकारा हो गए हैं। कहा जा रहा है कि ऐसा झटका दिया है चीन ने कि बड़ी ताकत बनकर सामने आई है, जो पूरी दुनिया की तवज्जो अपनी तरफ मरकूज़ कर चुका है। ऐसा टॉपिक चीन ने जदीद तरीन टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करते हुए 300 अमेरिकी तैयारे नाकारा कर दिए और इजराइल और अमेरिका के फ़ख्र समझे जाने वाले F-35 जंगी तैयारे भी उसमें शामिल हैं। चीन दुनिया की दूसरी बड़ी माशियत होने के साथ साथ एक नाकाबिले यकीन फ़ौजी ताकत भी रखता है। चीन ने पिछली दिहाइयों में दिफाई शोबे में ज़बरदस्त तरक्की की है, ख़ास तौर पर साइबर वारफेयर, इलेक्ट्रॉनिक जंग और साइबर हाइबर मैदानी में। जंगी हिकमत अमली की बात की जाए तो चीन की हिकमत अमली दुश्मन की अहम तनसीबात और हथियारों को बग़ैर राह रास्त हमले के नाकाम बनाना है, जो कि एक जदीद जंगी हिकमत अमली समझी जाती है। 300 अमेरिकी तैयारे कैसे नाकारा हुए? खबरों के मुताबिक चीन ने जदीद इलेक्ट्रॉनिक वारफेयर सिस्टम्स, साइबर हमले इस्तेमाल करते हुए अमेरिका के 300 जंगी तैयारे खड़े खड़े नाकारा कर दिए। चीन ने इलेक्ट्रॉनिक जैमिंग टेक्नोलॉजी के जरिए अमेरिकी तैयारों के नेविगेशन और कम्युनिकेशन सिस्टम को तबाह कर दिया। इसकी वजह यह है कि ये तैयारे मैदान जंग में कोई कारकर्दगी दिखाने के काबिल ना रहे। चीन ने अमेरिका के दिफाई नेटवर्क में दाखिल होकर इन तैयारों के सॉफ्टवेयर को हैक किया। इसके बाद इस हमले के बाद तैयारे अपनी तमाम सलाहियतें भी खो बैठा है। अमेरिका और इजराइल का जदीद तरीन जंगी तैयारा F-35 समझा जाता है। कहा जा रहा है कि उसको भी एक बड़ा धचका दिया है चीन की जानिब से और हाइपरसोनिक का इस्तेमाल करके इन तैयारों को भी हदफ बनाया गया है और डायरेक्ट एनर्जी वेपन्स के ज़रिए इन इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम्स को नाकारा बना दिया गया है और रडार जैमिंग टेक्नोलॉजी के ज़रिए F-35 और दीगर तैयारों की स्टेल्थ खुसूसियात को गैर मुअस्सर कर दिया है। अमेरिका की आलमी हैसियत पर सवालिया निशान सामने आया है। ये वाक़या अमेरिका की दिफाई ताकत के लिए एक बड़ा धचका है, क्योंकि F-35 इसकी एविएशन इंडस्ट्री का फ़ख्र था। इसराइल की जो कमज़ोरी है वो F-35 तैयारों को खित्ते में अपनी बर्तरी के लिए इस्तेमाल करता है। अब अपनी फ़ज़ाई ताकत पर निसार नहीं कर सकता इसराइल और अमेरिका, और ये हमला दुनिया की ताकत का तवाज़न बदल कर रख दिया है, क्योंकि चीन अब एक नाकाबिले तस्खीर फौजी ताकत के तौर पर उभर रहा है। अमेरिका और इसके इत्तेहादी चीन के खिलाफ मज़ीद सख्त इक़दाम कर सकते हैं और इस वाक़े के बाद चीन और अमेरिका के दरमियान एक बड़ी जंग का ख़तरा पैदा हो चुका है और जो नई हथियारों की दौड़ है वो भी इसमें जो है वो शामिल हो चुकी है। कहा जा रहा है कि ये वाक़या दुनिया के दीगर ममालिक को अपनी दिफाई टेक्नोलॉजी पर नज़रसानी करने पर मजबूर कर सकता है। इसके अलावा चीन ने जदीद जंगी टेक्नोलॉजी के ज़रिए अमेरिका और इसराइल को एक बड़ा तारीख़ी झटका दिया है, जो कि आलमी सियासत और दिफाई हिकमत अमली के लिए एक नया मोड़ है। अमेरिका इस हमले का जवाब दे पाएगा और क्या ये वाक़या तीसरी आलमी जंग का सबब बन सकता है? इसके अलावा मज़ीद कहा जा रहा है कि मज़ीद भी हमले होने वाले हैं चीन की जानिब से और कहा जा रहा है कि ऐसे हमले आगे हो सकते हैं डोनाल्ड ट्रंप के शपथ उठाने के बाद, क्योंकि
چین جو ہے وہ پچھلے چند سالوں میں اپنی عسکری طاقت کو حیرت انگیز طور پر جو ہے وہ ناکارہ بنا چکا ہے اور آگے بھی اس طرح کی وہ رکھتا ہے۔ چین اپنی اقتصادی طاقت کے ساتھ عسکری حکمت عملی کو یکجا کر کے دنیا میں ایک نیا نظام تشکیل دینے کی جو ہے وہ کوششوں میں مصروف ہے۔ کہا جا رہا ہے کہ امریکہ کے ماہرین کے مطابق چین نے جو یہ نیٹ ورک میں کامیابی سے داخل ہو کر 300 طیاروں کے سافٹ ویئرز کو ہیک کیا ہے۔ ان حملوں کے بعد طیارے مکمل طور پر غیر مؤثر ہو چکے ہیں اور یہ سائبر حملہ دنیا کی تاریخ کا سب سے بڑا اور کامیاب حملہ ہے۔ چین نے امریکی ایئر فورس کے کمانڈ سینٹرز کو نشانہ بنایا اور اس کی وجہ سے طیارے کسی بھی قسم کے مشن کے لیے تیار نہ ہو سکے۔ اور کہا جا رہا ہے عسکری نقصان کے حد دیکھا جائے تو F-35 جو دنیا کا سب سے مہنگا اور جدید تین طیارہ تھا اب اپنی افادیت کھو بیٹھا ہے۔ امریکہ کے لیے یہ واقعہ اس کے عسکری برتری کے لیے ایک بڑا دھچکا ہے۔ F-35 کی قیمت $100 ملین سے لے کر $300 ملین تک بتائی جاتی ہے اور یہ امریکہ کے لیے اربوں ڈالر کا جو ہے وہ نقصان بن چکا ہے، یہ کہنا ہے امریکی ماہرین کا۔ اس کے علاوہ اسرائیل جو مشرق وسطیٰ میں اپنی عسکری طاقت پر فخر کرتا ہے اب اپنی فضائی برتری کھو چکا ہے۔ اس کے علاوہ مزید کہا جا رہا ہے کہ چین کی یہ کامیابی صرف طاقت نہیں بلکہ حکمت عملی اور ٹیکنالوجی کا شکار ہے۔ آرٹیفیشل انٹیلیجنس چین نے اپنی دفاعی حکمت عملی میں AI کا بھرپور استعمال کیا۔ ٹیکنالوجیکل انٹیگریشن چین نے مختلف ٹیکنالوجیز کو یکجا کر کے ایک مربوط جنگی حکمت عملی بنائی اور چین نے اپنی سائبر صلاحیتوں کا استعمال کرتے ہوئے دشمن کے نیٹ ورکس کو مکمل طور پر جو ہے وہ کنٹرول کیا ہے۔ چین کی یہ کامیابی دنیا میں حکمت عملی اور طاقت کے توازن کو بدل رہی ہے۔ کیا امریکہ اور اسرائیل چین کے اس حملے کا جواب دے سکتے ہیں اور کیا جو اسرائیل ہے وہ اس حملے کا جواب جو ہے دے سکتا ہے؟ یعنی یہ آنے والا وقت بتائے گا۔ اور اگر کہا جا سکتا ہے کہ چین صدر شی جن پنگ نے بڑی حکمت عملی اپنائی ہے اور مزید اس طرح کے جو ہے وہ خطرناک جو ہے حملے کرنے کا جواب دیا ہے۔ یہ سوال انتہائی اہم ہے کہ کیونکہ امریکہ اور اسرائیل دنیا کی بڑی سپر طاقتوں میں شامل ہیں لیکن چین کی حالیہ کامیابیوں کے بعد اس کو بڑا چیلنج کر دیا ہے۔ امریکہ کے پاس دنیا کی سب سے جدید سائبر وارفیئر یونٹس موجود ہیں جو چین کو نقصان پہنچانے کا بھی جو ہے وہ لے سکتے ہیں اور کہا جا رہا ہے کہ امریکہ چین پر اقتصادی بندیاں لگا کر اس کی معیشت کو نقصان پہنچا سکتا ہے اور تجارتی جنگ کے ذریعے چین کی عالمی تجارت کو محدود کیا جا سکتا ہے۔ امریکہ اپنی فوجی صلاحیتوں کو مزید بہتر بنانے کے لیے تحقیق اور ترقی میں سرمایہ کاری کرے گا۔ نئے ہتھیار اور جدید ٹیکنالوجیز متعارف کرائی جائیں گی۔ امریکہ اپنے اتحادیوں خاص طور پر نیٹو مالک جاپان، جنوبی کوریا اور چین کے خلاف اتحاد میں شامل کر سکتا ہے۔